अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, तमाम देखने वाले अहबाब को तहे दिल से खुशामदीद। नाजरीन, आज की इस नशिस्त में हम उस शख्सियत के बारे में गुफ्तगू करेंगे जिसने मुगलिया सल्तनत का शराजा ही बिखेर दिया। यकीनन आप पहचान चुके होंगे, आज का हमारा मौजू शेर शाह सूरी है। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नाजरीन से ये गुजारिश है कि वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को आखिर तक मुकम्मल देखिए। नाज़रीन, शुरू करते हैं शेर शाह सूरी की इब्तदाई ज़िंदगी से। आपका ताल्लुक एक अफ़गान कबीले सूर से था जिसकी निस्बत आपके नाम शेर शाह सूरी में भी पाई जाती है। आपकी पैदाइश मौलिया सल्तनत के एक मशहूर इलाके बिहार में हुई, जो कि मौजूदा भारत का एक अहम ज़िला है। आपके वालिद एक मशहूर ताजिर और ज़मींदार की हैसियत से मशहूर थे। नाज़रीन, इधर आपको बताते चलें कि शेर शाह सूरी की तारीख़ पैदाइश के मुतालिक मुअर्रिख़ीन में इख्तिलाफ़ पाया जाता है। कुछ मुअर्रिख़ीन के मुताबिक तो आपकी पैदाइश सन 1472 और कुछ मुअर्रिख़ीन के मुताबिक आपकी पैदाइश सन 1486 ईस्वी में हुई। शेर शाह सूरी ने बचपन में ही बिहार की फ़ौज में मुलाजमत इख्तियार की और अपनी ज़हानत और कायदाना सलाहियतों के बलबूते पर फौज के आला ओहदों पर फायज होते गए और जल्द ही दूर दराज इलाकों में आपकी शोहरत एक ज़हीन, मुदब्बिर, बहादुर और हिकमत अमल सिपह सलार की हैसियत से होने लगी। नाज़रीन, इधर आपको बताते चलें कि आपका लक़ब शेर शाह एक मर्तबा हाकिम बहार के साथ शिकार के मौके पर तन्हा शेर को मारकर आपने ये लक़ब अपने नाम किया। हालांकि आपका असल नाम फरीदुद्दीन था। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि आप मुगलिया सल्तनत में रहते हुए आपने मुगलिया सल्तनत की कमज़ोरियों को भांपा और उन्हीं पर काम करके मुगलिया सल्तनत के परखच्चे उड़ा दिए और मुगलिया सल्तनत पर काबिज हो बैठे और मुगलिया सल्तनत को आरजी इख्तिताम पजीर करके आपने सूरी सल्तनत का आगाज़ किया। आपको बताते चलें कि आपने मुगलिया सल्तनत के ख़िलाफ़ पहली जंग सन 1526 में एक मुग़ल हुक्मरान बाबा जय से जीती। आपके गोशगुजार एक बहुत ही अहम बात करता चलूँ कि उस दौर में मुगलिया सल्तनत के हुक्मरान यानी कि हुमायून यानी मुगलिया सल्तनत के बानी बाबर के जो बेटे थे हुमायून, वो उस वक्त रियासत के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ जगहों पर गद्दारियाँ और साजिशें हो रही थी, जबकि हुमायून उनकी तरफ उनकी सरगोबी उन्हें कुचलने में मसरूफ़ थे। उस दौर में शेर शाह सूरी ने ख़ुद को मुतहिद किया, अपनी फ़ौज को मजबूत किया और मुगलिया सल्तनत पे चढ़ दौड़े और उन्हें इस अपनी हिकमत अमली में काफ़ी हद तक कामयाबी हासिल हुई। आपको बताते चलें कि शेर शाह सूरी की फ़ौजी हिकमत अमली बहुत ही अहमियत की हामिल है, जिसने उन्हें ज़िंदगी में बहुत ही कामयाबियों से हमकिनार किया। आपने मुग़ल हुक्मरानों से जंगों के अलावा मुगलिया सल्तनत के हुक्मरान हुमायून को चौंसा और कनूज में यके बाद दीगरे सन 1539 और सन 1540 में शिकस्त दी और दिल्ली पे कब्ज़ा किया और सन 1540 में आपने सूरी सल्तनत एक खुदमुख्तार सूरी सल्तनत की दाग बेल डाली और मुगलिया सल्तनत को इख्तिताम पजीर होना पड़ा। नाज़रीन, आपने सन 1540 से सन 1555 तक हुकूमत की और उस हुकूमत को सुनहरी दौर हिंदुस्तान के बाब में लिखा गया है। नाज़रीन, इस 5 साल के मुख्तसर तरीन अरसे में आपने मुख्तलिफ इस्लाहात की, जिनमें टैक्स, सोने और चांदी के सिक्के जारी किए गए, अपने दुश्मनों के खिलाफ
محکمہ جاسوسی کو ازسر نو منظم کیا گیا، ملک میں تجارت کو فروغ دینے کے لیے سڑکوں کا جال بچھایا گیا اور اپنی فوج کو مضبوط کیا گیا، اور فوج میں نیا سے نیا اسلحہ شامل کیا گیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ شیر شاہ سوری سن 1555 عیسوی میں ایک قلنجر قلعے کا نام ہے جو کہ مستقبل میں بہت سی فتوحات میں سنگ میل کا کردار ادا کرنے والا تھا۔ شیر شاہ سوری جب اس قلعے کے محاصرے پر تھے تو توپ سے برسائے جانے والے ایک گولے کی وجہ سے وہ گولا جا کے دیوار سے لگا اور پھٹا، اس کا بارود جو پھیلا، تو ناظرین اس کی وجہ سے شیر شاہ سوری بہت ہی سنجیدہ حالت میں پائے گئے، بہت ہی زیادہ زخمی ہو گئے، انہیں فوراً طبی خیمے میں لے جایا گیا۔ ناظرین 3 دنوں تک وہ اپنے زخموں کے خلاف ایک شدید کشمکش میں جنگ لڑتے رہے، لیکن اس دوران انہوں نے اپنی ریاست کے مستقبل کے لیے کچھ اہم فیصلے کیے۔ اپنے بیٹے اسلام شاہ سوری کو اپنی سلطنت یعنی سوری سلطنت کا جانشین مقرر کیا اور اپنی فوج کا حوصلہ بڑھایا کہ قلنجر کی مہم ہمارے لیے بہت ہی اہم ہے اور کسی صورت میں بھی محاصرے کو ختم نہ کیا جائے۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ شیر شاہ سوری کی زخمی ہونے کے باوجود آپ کی فوج نے قلنجر کا محاصرہ جاری رکھا اور 3 روز کی انتھک محنت اور جدوجہد کے بعد قلنجر کا وہ قلعہ، وہ ناقابل تحصیل وہ دیواریں سر کر لی گئیں اور قلعہ فتح کر لیا گیا۔ اور 3 دن بعد جب یہ خوشخبری شیر شاہ سوری کے کانوں میں گونجی کہ قلعہ راجپوتوں کی بجائے اب مسلمانوں کی ملکیت ہے، تو شیر شاہ سوری کی روح پرواز کر گئی۔ ناظرین، ان 5 سالوں میں شیر شاہ سوری نے بے تحاشا کام کیا اور اپنی مملکت کو بے تحاشا مضبوط کیا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ کے بعد آپ کے جانشین اسلام شاہ سوری، جو کہ اپنے والد شیر شاہ سوری کی لیگیسی پر عمل پیرا نہ ہوئے بلکہ عیش و عشرت کی زندگی میں مشغول ہو گئے، نہ فتوحات کی طرف توجہ دی گئی، نہ مملکت کے لیے اصلاحات کی طرف توجہ دیا گئی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا ناظرین کہ ہمایوں، جس کو اسلام شاہ سوری کے والد شیر شاہ سوری نے اپنی کم تر انتظامات کے باوجود ہرایا تھا، وہ ہمایوں دوبارہ سے تخت پر آن قابض ہوا اور دوبارہ سے مغلیہ سلطنت کا آغاز ہوا اور پھر مغلیہ سلطنت برِ صغیر میں جم کے چمکی۔ ناظرین، یہ تھی شیر شاہ سوری کی مکمل کہانی، ان کا ارتقاء، ان کا عروج اور ان کی سلطنت کا زوال۔ ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کیجئے، کمنٹ کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگلی ویڈیو کس ٹاپک پہ ہونی چاہیے وہ بھی کمنٹ میں لازمی بتائیے۔ آپ کی رائے کا بہت ہی احترام کیا جائے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔